अस्सलामुअलैकुम। स्ट्रेट टॉक में खुश आमदीद। आपके साथ मैं हूँ आयशा बख्श। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सरबराह नवाज शरीफ वतन वापस आने के लिए लंदन से सऊदी अरब पहुँच गए हैं। साबिक वजीर आजम सऊदी अरब में 5 दिन क़याम के बाद दुबई पहुँचेंगे और 21 सितंबर को दुबई से खुसूसी तैयारे में पाकिस्तान आएंगे। नवाज शरीफ की पाकिस्तान आमद के लिए दुबई से स्पेशल तैयारा बुक करवा लिया गया है। नवाज शरीफ खुसूसी परवाज से पाकिस्तान पहुँचेंगे। इसे उम्मीद पाकिस्तान का नाम दिया गया है। उम्मीद पाकिस्तान के नाम से मौसूम स्पेशल फ्लाइट में 150 अफराद की गुंजाइश है। पाकिस्तान से बहुत से सहाफ़ी और सियासी कारकुन दुबई जा रहे हैं, जहां से वो नवाज शरीफ के साथ उम्मीद पाकिस्तान फ्लाइट में सवार होकर लाहौर पहुंचेंगे। अब तक के प्रोग्राम के मुताबिक नवाज शरीफ लाहौर पहुंचकर मीनार पाकिस्तान पर आवाम से खिताब करेंगे। जुलाई 2017 में नाअहली, जुलाई 2018 में कैद, 1.25 साल की कैद के बाद 4 सालों की जिलावतनी के बाद नवाज शरीफ मीनार पाकिस्तान के खिताब में जो मौक़िफ़ इख्तियार करने जा रहे हैं वो उनकी इंतखाबी मुहिम और इंतखाबात में कामयाबी की सूरत में उनकी हुकूमत के सिमत को वाज़ेह कर देगा। शहबाज शरीफ और नून लीग के लीडर जो भी मौक़िफ़ इख्तियार करें, मगर नवाज शरीफ के बारे में अभी वसूख से कहना मुमकिन नहीं कि क्या वो मुज़ाहमती बयानिए से मुकम्मल तौर पर यू टर्न ले चुके हैं या फिर 21 अक्टूबर को मीनार पाकिस्तान में जीटी रोड गुजरांवाला जलसे और चंद रोज़ पहले पार्टी वफूद के साथ मुलाकात में लिया गया मौक़िफ़ ही सामने आएगा। दूसरी तरफ मरियम नवाज के ठोकर नियाज बेग लाहौर में एक कामयाब जलसे के बाद दीगर जलसे मनसूख कर दिए गए हैं। कहा जा रहा है कि नून लीग अपने कारकुनों को थकाना नहीं चाहती। कोशिश है कि कारकुनान की सारी तवानाइयाँ 21 अक्टूबर तक बचा कर रखे जाएं। मुस्लिम लीग नून अब यूनियन लेवल पर भी कारकुनान की तंजीम को फाल कर रही है। बहुत अरसे से नून लीग ने ऐसी तंजीमी सरगर्मी नहीं की थी। नून लीग के अरकान कौमी और सूबाई असम्बली भी अपने अपने हलकों में कारकुनों को 21 अक्टूबर को मीनार पाकिस्तान पहुँचने के लिए ही मुनज़्ज़म करने की कोशिशें कर रहे हैं। नून लीग ने मुल्क भर से कारकुनों को लाहौर पहुंचने की हिदायत दे रखी है, लेकिन ज्यादा जोर लाहौर में ही लगाया जा रहा है। अब 21 अक्टूबर को नवाज शरीफ के इस्तकबाल और मीनार पाकिस्तान पर खिताब से वाज़ेह होने जा रहा है कि नून लीग मुल्की सियासत में मौजूद तलातुम में किस तरह की हलचल मचा सकती है। इसी पर गुफ्तगू रहेगी। पैनल में हमारे साथ हैं अबसार आलम, शहजाद चौधरी, जैगम खान और इफ्तिखार अहमद। आप सबके लिए सवाल। नवाज शरीफ की वतन वापसी के दौरान इस्लामाबाद में टेक्निकल लैंडिंग की इत्तलात। पाकिस्तानी सियासत में नई इस्तिलाह टेक्निकल लैंडिंग से क्या मुराद है? जैगम साहब, ये हमारे कुछ सहाफ़ी रिपोर्ट कर रहे हैं इस मामले को, इस बात को, जिसको पैवंद का नाम भी दिया जा रहा है इस्लामाबाद में, कि पैवंद लग सकता है एक छोटा सा, एक टेक्निकल लैंडिंग। ये हमारे लिए पाकिस्तानी सियासत में एक नई इस्तिलाह है, क्या मुराद है इससे? मेरे ख्याल में नई इस्तिलाह तो नहीं है, और जो लैंडिंग है ये हमेशा टेक्निकली होती है, क्योंकि जब तक कंट्रोल टावर क्लियरेंस ना दे उस वक्त तक कोई फ्लाइट लैंड नहीं कर सकते जी। आपको याद होगा एक दफ़ा पहले भी मियां नवाज शरीफ साहब ने बग़ैर क्लियरेंस के लैंडिंग की थी और अगली ही फ्लाइट से फिर उनको वापस जाना पड़ गया था जी। अब सिर्फ सवाल ये है कि वो लैंडिंग करेंगे तो किस रनवे पर करेंगे, नॉर्थ साइड से लैंडिंग होगी या साउथ साइड से लैंडिंग होगी। जब मियां नवाज शरीफ गए थे तो वो एक प्रोजेक्ट की वजह से गए थे, और आज वो ख़ुद एक प्रोजेक्ट बन कर आ रहे हैं। जब गए थे तो वो किंग्स पार्टी की वजह से गए थे, और आज वो ख़ुद किंग्स पार्टी बन के आ रहे हैं। जब गए थे तो उनकी मकबूलियत थी, और आज आ रहे हैं तो उनकी कबूलियत तो यकीनी है, मकबूलियत की कुछ खबर नहीं। क्या कोई तसव्वुर भी कर सकता था कि मुस्लिम लीग नवाज़ का शादरा में जलसा ठुस हो जाएगा, और मुस्लिम लीग नवाज़ को कारकुनों को थकने के बहाने से, थकाने के बहाने से अपनी छोटी छोटी मीटिंग्स मनसूख करनी पड़ जाएंगी? देखिए, जब भी कोई बड़ा इवेंट होता है तो उसको वार्म अप करने के लिए उससे पहले बेशुमार छोटी छोटी एक्टिविटीज़ की जाती हैं। तो ये थकना क्या होता है? एक जलसे में अगर पहले कॉर्नर मीटिंग में शामिल हो जाएंगे कारकुन, तो क्या वो मीनार पाकिस्तान जाने से पहले थक जाएंगे? उन्हें पहलवानों की ज़रूरत होगी जो उनकी मालिश करें। 1.5 साल की हुकूमत ने मुस्लिम लीग नवाज़ को बज़ाहिर नाकाबिल तलाफ़ी नुकसान पहुँचाया है। वो उम्मीद बनकर आ रहे हैं। उम्मीद सहर भी पहले आई थी, अब उम्मीद पाकिस्तान आ रही है। आधी उम्मीद तो उन्होंने पहले भेज दी थी इसहाक डार साहब की सूरत में,
गुज़श्ता साल के स्टेटिस्टिक्स उठा के देखिए, वर्ल्ड बैंक ये कहता है कि हमारी ग्रोथ -0.5% हुई है। पाकिस्तान में महंगाई 30% से भी ऊपर चली गई, लोगों का भुरकस निकल गया, पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट के दहाने पर चला गया। मुसलसल इसहाक डार साहब की और IMF की लड़ाई चलती रही और जाते जाते वो सब कुछ दे दिया जिसकी खातिर लड़ाइयाँ मोल ली थी। अब नवाज़ शरीफ बड़े लीडर हैं, यकीनन बड़े लीडर बड़ी सरप्राइजेस दे सकते हैं। हो सकता है वो आए तो कोई हमें सरप्राइज़ दें। वो इस वक्त एक किंग्स पार्टी के सरबराह भी हैं, इस वक्त वो सिस्टम की ज़रूरत भी हैं, उनको वो तमाम फैसिलिटीज़ अवेलेबल हैं जो 2018 में PTI को और PTI के चेयरमैन को अवेलेबल थी, थोड़े से फ़र्क के साथ। तो अब देखते हैं क्या होता है। बज़ाहिर तो ये है कि उनके लिए हुकूमत बनाने में तो मुश्किल नहीं होनी चाहिए, जिस तरीके से भी बने, ठीक, लेकिन हुकूमत जब बन जाएगी तो फिर उसके बाद क्या होगा, ये हुकूमत किस कीमत पर बनेगी, किस तरह चलेगी, और फिर उनकी बाद में पाकिस्तान के अवाम के साथ क्या केमिस्ट्री होगी, ये वो सवालात हैं जो हमें आने वाला वक्त बताएगा। ठीक हो गया, केमिस्ट्री तो खैर बाद में पता चलेगी, लेकिन मरियम नवाज़ ये कहती हैं कि सारे तजर्बे फेल हो गए, तजर्बा एक ही कामयाब रहा है और वो है नवाज़ शरीफ। इफ्तिखार साहब, क्या नवाज़ शरीफ के लिए मामलात वाकई ही इतने आसान हो गए हैं कि स्मूथ है लैंडिंग मुकम्मल तौर पे? ये जो टेक्निकल लैंडिंग है, ये बड़ा अच्छा लफ्ज़ जिस किसी ने भी आज चुना है। टेक्निकल लैंडिंग में एक बात याद रखें कि ये ऐसी लैंडिंग है जहाँ मुसाफिरों और सामान को उतारा नहीं जाता। जो टेक्निकल लैंडिंग की इस्तिलाह है जो इस्तेमाल होती है, और इस तरह की लैंडिंग जहाज़ में फ्यूल भरने के लिए की जाती है। अब ये जहाज़ बकौल आपके दुबई से आ रहा, जो रिपोर्ट हुआ अखबार में इतनी तफसील के साथ और आपने बताया हमें, तो वो डिस्टेंस इतना तो नहीं है कि इसको फ्यूल की ज़रूरत पड़े। और जब लैंडिंग ऐसी हो कि दरवाज़े न खोले जाएं, सामान उतारा न जाए, तो फिर ये किस किस्म की लैंडिंग होगी? और क्यों कर ये लफ्ज़ टेक्निकल लैंडिंग इस्तेमाल किया जा रहा है? मुकदमे का जो मसला है वो तो लाहौर हाई कोर्ट में दरख्वास्त से मुतल्लिक है, तो टेक्निकल लैंडिंग इस्लामाबाद में क्यों कर? और जबकि प्रोक्लेम्ड ऑफेंडर हैं तो तोशाखाना केस में हैं, तो उसके लिए दरख्वास्त किसको दी जा रही है और कहाँ दी जा रही है, हमारे इल्म में तो भी नहीं। और ये कहना कि उनको 7 रोज़ के लिए गिरफ़्तार ना किया जाए, अगर 7 रोज़ के लिए गिरफ़्तार ना किया जाए तो फिर इस टेक्निकल लैंडिंग का तुक क्या है? मुझे नहीं समझ आ रही ये हम क्या बात कर रहे हैं। और ये भी कहा गया कि जो बग़ैर क्लियरेंस के लैंडिंग नहीं होती, बिल्कुल कभी नहीं होती। लेकिन ये नॉर्थ और साउथ की जो लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया, ये डिपेंड करेगा कि हवा उस रोज़ किधर से किधर को चल रही है। क्योंकि बात आपने बहुत टेक्निकल की है, तो फिर टेक्निकल भी इसका जवाब लोगों तक जाना चाहिए कि नॉर्थ और साउथ किधर से हवा चल रही है, क्योंकि ये डिपेंड करेगा कि क्या जो जहाज़ है वो हवा के मुखालिफ लैंड करेगा या हवा उसको पुश करेगी पीछे से तो वो लैंड करेगा। लेकिन मसला फिर वहीं आ जाता है कि ऐसी लैंडिंग जो टेक्निकल लैंडिंग कहलाती है, उसमें मुसाफिरों और सामान को उतारा नहीं जाता। तो अगर किसी परवाने की बात हो रही है, किसी ऐसे कानूनी कागज़ की बात हो रही है, तो क्या वो जहाज़ पे चिपका दिया जाएगा? क्योंकि इन हालात में तो टेक्निकल लैंडिंग में तो दरवाजे नहीं खुलते। अब अगर टेक्निकल लैंडिंग में दरवाजे भी खुल रहे हैं तो फिर ये टेक्निकल लैंडिंग की इस्तिलाह यहाँ पे ऐसे मुनासिब नहीं है। ये फिर वो सर, जब आप कह रहे हैं कि स्मूथ कंट्रोल टावर से क्लियरेंस के बाद ही लैंडिंग होगी, तो फिर साफ ज़ाहिर है कि जहाज़ कोई भी हो वो लैंड कर सकता ही नहीं, खा वो लाहौर में हो। तो फिर इस टेक्निकल इसका क्या मतलब है? मुझे क्या पता जी, मैं तो आपसे पूछ रही हूं, हमारी सियासत में ये इस्तेमाल करें जो मुझे इल्म है वो तो यही है कि ऐसी लैंडिंग जिसमें मुसाफिरों और सामान को उतारा नहीं जाता उसको टेक्निकल लैंडिंग कहते हैं।
اور وہ عموماً فیول بھرنے کے لیے ہوتی ہے، اور دبئی سے کراچی تک، دبئی سے اسلام آباد تک فیول اسلام آباد کیوں کہہ رہے ہیں؟ وہ لاہور نہیں آ رہے، اسلام آباد آپ اسلام آباد کی بات ہو رہی ہے نا، یہ لفظ تو اسلام آباد کا ہو رہا ہے کہ اسلام آباد میں یہ ہو رہی ہے. کہاں پہ یہ کیا لکھا ہوا ہے یہاں پہ؟ مطلب اسلام آباد، یہ لفظ اسلام آباد نہیں ہے، اسلام آباد ہے نا، لیکن یہی تو آپ سے پوچھ رہی ہوں کہ اگر کلیئرنس ہے. میں اس بحث میں ہوئی نہیں، کلیئرنس ہے یہ نہیں ہے. He has been the Prime Minister of Pakistan for 3 times. یہ اس کا اپنا ملک ہے، اس کا رائٹ ہے وہاں پہ لینڈ کرے. اگر کسی مقدمے میں ہے تو قانون کا سامنا کرے، قانون کو فیس کرے. اور یہ لفظ ٹیکنیکل اور نان ٹیکنیکل کے جو ایشوز ہیں، اور اگلے 7 دن تک لوگوں کی بھوک، ننگ، بے روزگاری، بدحالی کو ہم پرے پھینک دیں گے، اور یہی بحث کرتے رہیں گے کہ ٹیکنیکل لینڈنگ کرتے وقت جہاز کا جو بیلنس تھا وہ ٹھیک تھا، اس کا پر کہیں ایک لیفٹ کو تو نہیں جھک گیا، ایک رائٹ کو تو نہیں جھک گیا، پائلٹ کو لینڈنگ کرتے ہوئے مشکل تو نہیں آئی. ان چیزوں سے کچھ فائدہ نہیں ہے. ہی از کمنگ اینڈ ہی ول کم. اوکے شہزاد صاحب، نواز شریف آ رہے ہیں، اچھے دن آئیں گے، پاکستان کی ترقی یقینی ہے. نواز شریف کے پاس ملکی مسائل کے وہ کون سے حل، وہ کون سے ایسے نسخے موجود ہیں جو وہ اپنے بھائی اور سمدھی کو نہ دے سکے گزشتہ 16 مہینوں میں؟ اور کیا اگر معاملات اوکے کے بعد ہو رہے ہیں تو پھر لینڈنگ واقعی سموتھ ہے یا کریش لینڈنگ بھی ہو سکتی ہے؟ اچھا عائشہ، آپ کے وہ جو نسخے والا ہے نا، وہ جو 16 مہینے والا نسخے کی آپ بات کر رہی ہیں، اس کا تو جواب ہم اگلے سوال جب آپ پوچھیں گی تو ہم اس کے اندر آپ کو دیں گے کہ وہ نسخہ کیا تھا یا کس طریقے سے نسخہ کام کر رہا ہے. لیکن یہ ٹیکنیکل لینڈنگ والی جو چیز ہے یہ بڑی اسینشل، بڑی انٹرسٹنگ ہے. اچھا، پہلی بات تو یہ ہے کہ ہم سب کو نواز شریف صاحب کو ویلکم بیک کرنا چاہیے. وہ آ رہے ہیں، پاکستانی ہیں، پاکستان واپس آ رہے ہیں، پاکستان کے 3 دفعہ کے پرائم منسٹر ہیں، 4تھی دفعہ کی امید رکھنے جا رہے ہیں، اور آگے الیکشن لڑیں گے، الیکشن میں حصہ لیں گے، اور پھر شاید ان کے ضرور ان کے دماغ میں ہوگا کہ وہ 4تھی مرتبہ بھی وزیر اعظم. تو پاکستان میں رہ کے سیاست بھی کرنی چاہیے، پاکستان میں رہ کے چیزوں کا مقابلہ کرنا چاہیے. تو جو سب سے مجھے اچھی چیز لگتی ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان واپس آ کے پاکستانیوں کے بیچ میں رہیں گے، اور پھر یہاں کی جو تگ و دو ہے اس کا حصہ بنیں گے. اچھا، دوسرا افتخار صاحب نے بڑے انٹرسٹنگ پوائنٹ ریز کیا. افتخار صاحب، لینڈنگ ہمیشہ ہوا کے مخالف ہی کی جاتی ہے، اور ٹیک آف بھی ہوا کے مخالف ہی کیا جاتا ہے. تو دونوں چیزیں ہوا کے مخالف ہی کی جائیں گی، تو کم از کم وہ جو نارتھ اور ساؤتھ والا مسئلہ ہے وہ حل ہو جانا چاہیے. لیکن میں اسے ٹیکنیکل سے زیادہ، اور بالکل باقی بھی باتیں نے بالکل ٹھیک کی فیولنگ کے لیے یا ان چیزوں کے لیے، یہ جو ٹیکنیکل لینڈنگ ہے، ٹیکنیکل کے بجائے اب اس کو پیوند کا جو آپ نے لفظ استعمال کیا نا، میری نظر، میری سمجھ کے مطابق وہ زیادہ السٹریٹو ہے، زیادہ بہتر طور پر ایکسپلین کرتا ہے کہ اصل میں کیا مسئلہ ہو سکتا ہے. اور اس کو اگر قانونی پیوند کہہ دیا جائے تو اور بھی اچھی بات ہے. اب مسئلہ یہ ہے کہ لاہور میں اگر لینڈ کریں گے، اسلام آباد ہائی کورٹ کے وہ پروکلیمڈ افینڈر ہیں، سوری لاہور ہائی کورٹ کے پروکلیمڈ افینڈر ہیں، تو لاہور میں پہلا کام یہ ہے کہ جب کوئی مجرم اپنی سزا کو غیر نامکمل کیے ہوئے پیرول پہ جاتا ہے، اور پھر پیرول کے بعد اس کو فالو واپس نہیں آتا، تو پھر پہلا کام یہ ہوتا ہے کہ اس کو گرفتار کر لیا جاتا ہے. اب ہم نے دیکھا ہے کہ چند مثال ہیں، وہ حالانکہ وہ کنوکٹڈ نہیں تھے، اور یہ تو کنوکٹڈ ہیں، اور اس پہ بحث جا رہی ہے کہ کنوکٹڈ کو یہ سہولت میسر نہیں ہے، لیکن ایک ضمانت راہداری کی بات کی جاتی ہے. تو کیا یہ ممکن ہے کہ یہاں پر ہم جسے ٹیکنیکل لینڈنگ کہہ رہے ہیں، اصل میں وہ قانونی پیوند ہو، جس کے تحت وہ یہاں سے جب لاہور پہنچیں تو 21 تاریخ ہفتہ ہے، اور آگے اتوار آ جائے گا، اور پھر سوموار والے دن وہ یہ وعدہ کر رہی ہے، جیسا 4-5 دن کی بات کی جا رہی ہے کہ اس کے بعد وہ پیش ہوں گے. تو لاہور ہائی کورٹ کے اندر جو ان کی پیشی ہے وہ ان کو گرفتار نہ کیا جائے، اور ان کو 21 تاریخ کو جلسہ کرنے دیا جائے، اور پھر اس کے بعد وہ جا کے پیش ہو جائیں لاہور ہائی کورٹ کے اندر، کیونکہ وہ ضروری بات ہوگی، ورنہ اس کے بغیر تو لگے گا کہ یہ پاکستان میں کوئی قانون، کوئی لا ہے ہی نہیں کسی قسم کا. تو میرا خیال ہے کہ ٹیکنو لیگل یہ زیادہ بات لگتی ہے مجھے اور کسی چیز سے. لیکن کیا واقعی 21 اکتوبر کو آ رہے ہیں؟ یعنی یہ ایک اور چیز ہے جو کل کا فیصلہ ہوا، آپ کو ابھی بھی شک ہے؟ چند سوالات اٹھائے گا. نہیں، مجھے کوئی شک نہیں ہے، مجھے کوئی شک، کیونکہ دیکھیے تنکے ڈوبتے کو تنکے کا سہارا. تو ہم تو انتظار کر رہے ہیں کہ کوئی بھی آئے سیویئر آف پاکستان، کوئی آ جائے، کوئی ہمارا ہاتھ پکڑ لے. ہم تو پانی میں ڈوبنے والے ہیں بھائی، ہماری انگلی پکڑ لے، ہاتھ پکڑ لے، سر کے بال پکڑ لے، اور اس طرح کھینچ کے اوپر کر دے بحیثیت قوم، تو ہم تو اس کا انتظار کر رہے ہیں. ہمارا مہدی تو شاید ابھی آنے والا ہے، تو ابھی آ جائے تو ہمیں بچا لے گا آ کے. تو ہماری تو بہت ضرورت ہے اس شخص کی. تو جس نیت کے ساتھ اور جس جذبے کے ساتھ یا جس
سوچ کے ساتھ وہ آ رہے ہیں. اللہ کرے وہ پاکستان کے حق میں بہتر ہو. تو اس لیے لیکن جو کل جو فیصلہ ہوا اس کے اندر جب آپ اپیل کا حق آپ کو نہیں دیا گیا تو یہ جو 183(4) کے یا 184(3) کے نیچے جب ان کو نااہلی ہوئی اور وہ لائف لانگ نااہلی ہوئی تو اب لائف لانگ اور 5 سال الیکٹورل لا ہے, وہ کانسٹیٹیوشنل لا ہے. ان کے درمیان میں جب ٹکراؤ آئے گا تو اس کو کس طریقے سے ہینڈل, اب پتہ لگے گا کہ کنٹرول ٹاور نے جو اجازت دی ہے وہ مکمل طور پر جاتی عمرہ تک ہے یا کہیں رستے میں رک کے جانا ہے. ٹیکنیکل لینڈنگز اور بھی ہوں گی. تو یہ میرا خیال ہے کہ یہ چیزیں ہیں جو کہ شاید پی ایم ایل این کی قانونی ٹیم کو, شاید نواز شریف صاحب کو بھی کچھ پریشان کر رہی ہوں, لیکن مجھے لگتا یوں ہے کہ کچھ ایسے سوالات ابھی ہیں جن کے جن کے لیے شاید ابھی وہ اتنا پکا نہ کریں, تیاری کریں لیکن کوئی اتنا بھی پکا نہ سمجھیں کہ بس کپ, وہ کہتے ہیں کیا کہتے ہیں, many a slip between the cup and the lip. Yes, چلیں قانونی پیون سے ٹیکنو لیگل لینڈنگ. ابصار صاحب اس کو کامنٹ کرتے ہوئے مریم نواز نے یہ بھی کہا کہ نواز شریف نے ہمیشہ پاکستان کو مشکل سے نکالا. 90, 97 اور 13 کی بات کی جائے تو پیپلز پارٹی اس سے پہلے گورنمنٹ میں تھی اور بیڈ گورننس ورثے میں ملا, مگر اب کی بار 16 ماہ بھائی وزیر اعظم رہے. کیا آسان رہے گا یا کتنا مشکل رہے گا نواز شریف کے لیے؟ ٹیکنیکل لینڈنگ کا لفظ پتہ نہیں کیوں یوز کیا گیا ہے, اور جن رپورٹرز نے بھی کیا ہے ان کو یا جان بوجھ کے کیا یا ان کو انفارمیشن نہیں تھی یا انہوں نے ابھی ود ہولڈ کی ہے. یہ لیگل لینڈنگ ہوگی, ٹیکنیکل لینڈنگ نہیں ہے. ایک وہ لفظ ہے سر چھوٹی سی پرواز کا پیوند بھی بیچ میں, آپ وہ لے لیں اگر پسند ہے تو, پیوند کاری کا. ہاں نہیں, لیکن یہ لیگل لینڈنگ ہے. وہ شہزاد چودھری صاحب نے ایکسپلین کر دیا نا, یہ وہی بات ہے تو جو مجھے سمجھ آ رہی ہے, اور اس میں کچھ چینج آتی ہے تو آئی ڈونٹ نو, لیکن فی الحال تو یہ لیگل لینڈنگ ہے. تو اس سے آپ کے سوال کا جواب تو یہ ہے. اور جہاں تک پچھلے 16 مہینے کی آپ نے بات کی ہے تو ظاہر ہے اس کے نقصانات بھی ہیں, ہوئے ہیں, سیاسی نقصانات ہوئے ہیں, لیکن صرف اگر آپ یہ سمجھتی ہیں یا کوئی اور سمجھتا ہے کہ صرف 16 مہینے میں اس ملک پہ قیامت ٹوٹ پڑی ہے, تو میں سمجھتا ہوں یہ دیانتداری نہیں ہے, یہ دانشورانہ دیانتداری نہیں ہے. کیونکہ میں جو بات کر رہا ہوں پچھلے کافی عرصے سے کر رہا ہوں, وہ یہ ہے کہ پچھلے 6 سال اور 5 مہینوں میں اس ملک میں ہائیبریڈ نظام چل رہا ہے, اور آج ہم جس سٹیج پہ ہیں وہ اس ہائیبریڈ نظام کی وجہ سے ہیں. میں تو نہیں مانوں گا, آپ مجھے پھانسی لٹکانا ہے تو کہ سارا قصور سیاستدانوں کا قصور ہے, بالکل ہے. نہیں ابصار صاحب آپ اپنا پوائنٹ آف ویو دیں, میں مائنڈ نہیں کروں گی, مگر میرا سوال سر میرا سوال مطلب کہتا کہ انتخابی مہم, جی آپ ضرور دیں, پھانسی لگا دیں. میرا سوال لے لیں سر آپ, میں شاید سمجھا نہیں پائی جو سوال کہہ رہی تھی کہ 3 بار جب وہ آئے تو پیپلز پارٹی کی بیڈ گورننس تھی. اب کیا عوام کو جب وہ انتخابی مہم میں جائیں گے تو یہ سمجھا سکیں گے کہ ان 16 ماہ کو مائنس کریں اور اس سے پیچھے پی ٹی آئی کی حکومت کو صرف فوکس رکھ کے, مطلب یہ 16 ماہ انتخابی مہم کے دوران وہ عوام کو سمجھا پائیں گے؟ میں یہ کہنا چاہ رہی تھی. دیکھیں یہ ان کا نیریٹو کیا ہے اور عوام کو کس طرح پیش کرتے ہیں اور عوام کیسے قبول کرتے ہیں اس بات کو, یہ تو نواز شریف کے آنے کے بعد دیکھا جائے گا. اور نواز شریف کو لانا پی ایم ایل این کے لیے اسی لیے ضروری ہے کہ نواز شریف کی بات شاید لوگ سن لیں, مان لیں, کیونکہ نواز شریف میرا جو خیال ہے وہ پچھلے 16 مہینے کو اس طرح ڈیفینڈ نہیں کریں گے جس طرح آپ سمجھ رہی ہیں کہ وہ کہیں گے کہ یہ بیڈ گورننس تھی. اور وہ بہرحال وہ تو بات آلریڈی کر رہے ہیں کہ ہم نے اپنی سیاست قربان کر دی, یہ بات 16 مہینے کے لیے وہ کہہ سکتے ہیں, لیکن یہ بات وہ 2017 سے شروع کریں گے, اور جس میں لاجک بنتی ہے ان کے نیریٹو کی لاجک اسی میں بنتی ہے. اور ویسے بھی میں نے تو آپ کو کہا ہے کہ یا تو آپ ذمہ داری پوری دیں سیاستدانوں کو اور ان سے حساب لیں 5 سال بعد, یا پھر ذمہ داری ججز اور جرنیل لے لیں, میڈیا لے لیں ساتھ, اور پھر اس ملک میں حکومت چلائیں اور ڈیلیور بھی کریں اور پھر اکاؤنٹیبلٹی بھی کروائیں. یہ جو ہم نے کھچڑی بنائی ہوئی ہے نا, چوچو کا مربع, اس سے نہ کسی پہ ذمہ داری فکس ہوتی ہے, نہ کسی کی اکاؤنٹیبلٹی صحیح طریقے سے ہوتی ہے. ہم بھی بیٹھ کے صرف سیاستدانوں کو برا بھلا کہہ کے گھر چلے جاتے ہیں, لیکن اب تو جوڈیشری نے خود مان لیا نا کہ اگر وکیل کوئی آرگومنٹ بھی دیتا ہے تو ججز اتنا گلٹی ہیں, وہ خود کہتے ہیں کہ آپ ہم پہ چارج شیٹ لگا رہے ہیں. تو کیا ہے, چارج شیٹ ججز پہ کیوں نہیں لگ سکتی؟ ججز کیا فرشتے ہیں؟ ججز کے دیے ہوئے فیصلوں سے اگر ملک کو نقصان پہنچا ہے اور آپ اسے یہ بھی نہیں کہہ سکتے کہ انٹرپریٹیشن کی غلطی ہے, ڈیٹا ہے, پیسے پاکستان کو ادا کرنے پڑے انٹرنیشنلی بلینز آف ڈالرز کے, تو وہ غلط فیصلے تھے نا. جو آپ کی انٹرنیشنل آپ کی سٹینڈنگ 129 ہے اسی لیے ہے.
تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ سب کی ذمہ داری ہے سب کو. اور وہ جو ابھی شہزاد صاحب کہہ رہے تھے نا کہ کوئی نکالے یہاں سے آ کے اس ملک کو, لوگ تو یہ چاہتے ہیں کہ یہاں سے کوئی نکالے, مل کے نکال لیں, اکیلے نکال لیں, لیکن یہ نہ کریں کہ جی نکالنا کسی نے نہیں ہے اور ذمہ داری ایک دوسرے پہ ڈالتے رہیں, یہ نہ کریں. ٹھیک ہو گیا جی, بریک کی طرف جائیں گے. یہاں کہا گیا ہے لینڈنگ ہوگی, ایک ضرورت ضرور ہے, لیکن دیکھنا یہ بھی ہوگا وطن واپسی پر کیا عدالتی ریلیف ملتے ہیں اور کس حساب سے ملتے ہیں. کہیں لیول پلینگ فیلڈ ہی سوالیہ نشان نہ بن جائے. ایک بریک لیتے ہیں, بریک سے واپس آئیں گے تو معاشی حالات پر گفتگو رہے گی. پروگرام میں ایک بار پھر خوش آمدید. ڈالر مافیا کے خلاف کریک ڈاؤن کے اثرات روپے کی قدر میں اضافے کی صورت میں تو نکل رہے ہیں, مگر عوام کو فی الحال معاشی طور پر کوئی بڑا ریلیف نہیں مل سکا ہے. مگر معیشت سے متعلق سب خبریں صرف بری نہیں ہیں. آئی ایم ایف کو اچانک سے پاکستان کے مستقبل کی ایک اچھی تصویر نظر آنے لگ گئی ہے, اور عالمی مالیاتی ادارے کے مطابق اس سال پاکستان کی معاشی نمو 2.5% رہے گی, جو سال 2025 تک بڑھ کر 5% تک ہو جانے کی توقع ہے. یہ وہی آئی ایم ایف ہے جو پاکستان کو قرض دینے میں ہچکچاہٹ کا مظاہرہ کر رہا تھا, جس کی وجہ سے پاکستان کو دوسرے اداروں سے بھی کچھ ماہ پہلے قرض لینے میں انتہائی مشکلات کا سامنا کرنا پڑا تھا. اس کی جانب سے یہ حالیہ بیان جائز طور پر پاکستان کی معاشی ترقی کی شرح پر اثر انداز ہوگا. اسی سال اپریل میں آئی ایم ایف یہ پیش گوئی کر چکا ہے کہ اگلا سال پاکستان کے لیے شرح نمو اور روزگار بڑھنے کا سال ہے, مگر تاحال پاکستان کے عوام بڑھتی مہنگائی پر بے حال ہیں. آئی ایم ایف کی جانب سے کی جانے والی پیش گوئیاں اہم صحیح, مگر پاکستان کو جن شرائط کے تحت قرض فراہم کیا گیا ہے وہ شرائط پوری تو ہو رہی ہیں, مگر عوام کی بڑی تعداد خطے غربت سے نیچے جا رہی ہے. ایک طرف سیاسی عدم استحکام جو کہ ملک میں موجود بہت سی خرابیوں کی بڑی وجہ ہے, تو دوسری جانب بڑھتی مہنگائی, اور تیسری طرف ورلڈ بینک اور دیگر اداروں کی طرف سے آنے والی منفی رپورٹس. اسی صورتحال میں پاکستان کے لیے کہ آئی ایم ایف کی سوچ کا یہ یو ٹرن معاشی طور پر کوئی ٹھنڈی ہوا کا جھونکا لائے گا, یہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا. مگر گفتگو اسی معاملے پر رہے گی کہ یہ کوئی تضاد ہے یا واقعی آئی ایم ایف سمجھ رہا ہے کہ یہ گروتھ اس کو دکھائی دے رہی ہے. سوال پینل کے سامنے رکھیں گے. سیاسی عدم استحکام عروج پر, مگر اگلا سال انتخابات کا, آئی ایم ایف کو پاکستان کا مستقبل روشن نظر آنے لگا. کیا آئی ایم ایف کا بیان پاکستان کے لیے معاشی طور پر کچھ بہتری لائے گا؟ زیغم صاحب. پاکستان اس وقت 4 بحرانوں سے ریکور کر رہا ہے. کرونا, یوکرین کی جنگ, شوکت ترین اور اسحاق ڈار. پاکستان میں کسی نے بھی اپنی سیاست کو معیشت پر قربان نہیں کیا. سب نے اپنے ذاتی مفادات, اپنے گروہی مفادات اور اپنی سیاست پر معیشت کو قربان کیا ہے. جو اس وقت خبر ہے وہ صرف اتنی ہے کہ پاکستانی معیشت ایمرجنسی سے جنرل وارڈ میں منتقل ہو رہی ہے. یہ ذہن میں رکھیے کہ ایسی خوشخبری ہمیں ہر چوتھے 5ویں سال ملتی ہے, لیکن نہ ہمارے ڈاکٹر بدلتے ہیں, نہ ہماری دوا بدلتی ہے, اور پھر دوبارہ سے پاکستانی معیشت ایمرجنسی میں پہنچ جاتی ہے, آپریشن تھیٹر میں ہوتی ہے. اب جو انہوں نے اشاریے دیے ہیں اس کو ذرا دیکھ لیتے ہیں. 2 چیزیں بہت اچھی ہیں. وہ یہ کہتے ہیں کہ اس سال پاکستان کی جو گروتھ ہے, جو شرح نمو ہے, وہ 2.5% ہوگی اور اگلے سال 5% ہو جائے گی. لیکن ورلڈ بینک یہ کہہ رہا ہے کہ اس سال 1.7% ہوگی اور اگلے سال 2.5% ہوگی. لیکن ایک چیز گروتھ میں آپ کو ذہن میں رکھنی ہوتی ہے کہ آپ کی بیس لائن کیا تھی, آپ کہاں کھڑے تھے جہاں سے 2.5% بڑھے ہیں. آپ کھڑے تھے -0.5% پہ, یعنی -0.5% پہ ورلڈ بینک کے مطابق, جہاں سے آپ 2.5% پہ آئے ہیں. پھر بھی اسے ایک اچھا اشاریہ سمجھنا چاہیے. 2 اور اشاریے ہیں جو بہت ہی خطرناک ہیں. مہنگائی 23%, بہت خطرناک ہوتی ہے 23% مہنگائی, یہ لوگوں کو کچل کے رکھ دیتی ہے. اتنی مہنگائی پہلے ہے 30% پر, پھر 23%, یعنی 2 سال میں کوئی دگنے کے قریب قیمتیں. پھر ایک اور جو خطرناک اشاریہ ہے وہ ہے بے روزگاری کا, کہ بے روزگاری 6.2% سے 8.5% ہو جائے گی. اور یہ جو ہے نمو جو بے روزگاری کی ہے, جو بڑھنا ہے, یہ بنتا ہے 31%. یہ بہت خطرناک ہے کہ بے روزگاری کی شرح میں اتنا اضافہ ہو رہا ہے. اگر آپ پاکستان کی معیشت پر اگر ایک نظر ڈالیں
तो आपको लगता है कि अभी तो बहरान नहीं टले, बहरान मौजूद है, कर्ज़ों का बहरान मौजूद है, आपके सर पे मंडला रहा है, बहुत बड़ी रकम पाकिस्तान ने वापस करनी है, उसके लिए बहुत कुछ करना है। बजट खसारे का बहरान मौजूद है क्योंकि टैक्स जमा नहीं हो रहे, नोट छप रहे हैं और उधार लिए जा रहे हैं, और इस मुसलसल नोट छपने की वजह से अब तो मईशतदान, अक्सर मईशतदान ये कह रहे हैं कि इस वक्त जो पाकिस्तान में महंगाई है ये नोट छपने की वजह से है, क्योंकि टैक्स नहीं है, बाहर से पैसे कम मिल रहे हैं, तो नोट छाप छाप के वो खसारा पूरा किया जा रहा है। सर्कुलर डेट तमाम तर कोशिशों के, बिजली की कीमत बढ़ाने के बावजूद, गैस की कीमत बढ़ाने के बावजूद सर्कुलर डेट रुका भी नहीं है, बल्कि सर्कुलर डेट में मुसलसल इजाफा हो रहा है। जो पाकिस्तान की सरकारी कंपनी है, एसओईज हैं, वो जो हमारी मईशत को दीमक की तरह चाट रही है, उसमें कोई तब्दीली नहीं आई। ठीक। तो जब तक पाकिस्तान रिफॉर्म के रास्ते पर नहीं चलेगा, जिन मसाइल की वजह से हमारी मईशत मुसीबत में है, उसको ठीक करने की तरफ नहीं जाएगा, तो ये खुशखबरी बस एक छोटी सी खुशखबरी है। एक दिन के लिए हम खुश हो सकते हैं कि चले कोई तो नवीद मिली। ठीक है जी, छोटी सी खुशखबरी एक दिन को, क्या वाकई खुशखबरी। अब साथ साहब, IMF ने फिस्कल मॉनिटर रिपोर्ट जो 2023 जारी किया है, रवां साल पाकिस्तान का खसारा हदफ 1137 अरब से ज़्यादा होने का तखमीना है। खुद IMF ही एक वक्त में दो तरह की बात कर रहा है कि एक जानिब सब अच्छा है और दूसरी जानिब कुछ अच्छा नहीं की गर्दान। तो खुश होने की बात है भी या नहीं, ये कन्फ्यूजन ही है? ना खुश होने की बात है ना कन्फ्यूजन है। सीधी सी बात है कि पाकिस्तान को अपने मसाइल हल करने के लिए खुद ही कमर बांधनी पड़ेगी। IMF का जो टीका होता है ना, ये आर्जी होता है। आर्जी सहूलत आपको इससे मिल जाती है कि आप वो जैसे अभी जैगम साहब कह रहे थे कि ICU से आप जनरल वार्ड में आ गए हैं, भाई इतना ही है उसका काम। अगर आप ये समझती हैं कि मुसलसल वो हमें कर्ज देता रहे और उसके कर्ज की वजह से हम तरक्की कर जाएंगे, ये मुमकिन नहीं है। ना किसी और मुल्क की इमदाद से हम तरक्की कर सकते हैं। तरक्की करने के लिए हमें खुद अपनी कमर बांधनी पड़ेगी, हमें अपनी पॉलिसीज ठीक करनी पड़ेगी, हमें फॉरेन इन्वेस्टमेंट आनी पड़ेगी, हमें जो खसारे में चलने वाले इदारे हैं वो प्राइवेटाइज करने पड़ेंगे, उनका नुकसान कम करना पड़ेगा या उनका नुकसान ख़त्म करना पड़ेगा, हमें अपनी ज़िद्दें छोड़नी होंगी। तो ये अगर कर सकते हैं हम, क्योंकि देखें दो हमारे मसाइल हैं बुनियादी, बजट खसारा और करंट अकाउंट खसारा। और इसमें बजट खसारा ये है कि हमारी आमदनी कम है, हमारे खर्चे ज़्यादा हैं, इसीलिए तो तरक्की नहीं हो पाती, सड़कें नहीं बनती, स्कूल हॉस्पिटल नहीं बनते। दूसरी तरफ हमारी इंपोर्ट्स ज़्यादा हैं, एक्सपोर्ट्स कम है। वो जो खसारा आता है होता है वो हम थोड़ा बहुत फॉरेन रेमिटेंसेस से जो बैरून मुल्क पाकिस्तानी पैसा भिजवाते हैं वो तो उससे थोड़ा पूरा करते हैं, और बाकी हमें कर्ज लेना पड़ता है IMF से या वर्ल्ड बैंक से या बायलैटरल दूसरे मुल्कों से, सऊदी अरब से कभी मांगते हैं, कभी कतर से मांगते हैं, कभी चाइना से मांगते हैं। तो ये दो प्रॉब्लम हमने सॉल्व करने, और ये नहीं हमसे हो रहे 75 साल से, और उसकी वजह देख लें आप। मैं उस पर क्या तफसील बताऊँ, आपको सब पता है। ये दोनों इस पर फोकस करें तो मेरा ख्याल है कि फिर ही हम आगे बढ़ सकते हैं। और इस पर हम फोकस नहीं कर पाते हैं। जाहिर है फोकस नहीं कर, हमारी प्रायोरिटीज और हैं। हम ये सारा कुछ पॉलिटिकल स्टेबिलिटी के साथ लिंक्ड है। ये बात जब समझ आ गई, जिनको समझ आनी है, तो हमारे हालात बेहतर हो जाएंगे। आप पूरी दुनिया उठा के देख लें, पूरी दुनिया के तरक्की याफ्ता ममालिक या तरक्की पजीर ममालिक जिन्होंने पिछले 10-20 साल में तरक्की की है, हर जगह पॉलिटिकल स्टेबिलिटी रही है। कोई 10 साल किसी ने हुकूमत की है, किसी ने 20 साल हुकूमत की है, एक सियासी जमात ने या एक बंदे ने, और फिर जाके वो मुल्क देखें वो गुर्बत से निकल के तरक्की याफ्ता बन गया। आप चाइना देख लें, आप इंडिया देख लें, मोदी का 10 साल हो गए हैं, इससे पहले 10 साल मनमोहन सिंह था, उसके बाद आप बांग्लादेश में देख लें, हसीना वाजिद 20 साल से हैं वो, ईरान देख लें, वहाँ एक स्टेबिलिटी एक सिस्टम में। ये आपको हमसायों का बता दिया, वियतनाम देख लें, आप मलेशिया देख लें, सिंगापुर देख लें, अब नेम एनी कंट्री, आप गल्फ स्टेट्स देख लें, चलो उनके पास तो तेल है, और दूसरे ममालिक देख लें, इवन जर्मनी देख लें आप। एंजेला मर्केल ने 20 साल हुकूमत की है। वो जो ब्रिटिश प्राइम मिनिस्टर थी मार्गरेट थैचर, उन्होंने भी कोई 15-20 साल हुकूमत की। तो जो स्टेबिलिटी होती है ना किसी भी मुल्क में, ये इतने बड़े बड़े तरक्की याफ्ता मुल्क है, वहां पॉलिटिकल स्टेबिलिटी की जरूरत है। हम तो बिल्कुल गुर्बत की आखिरी इंतहा पे हैं, लेकिन जब तक हमारे यहाँ सियासी इस्तेहकाम नहीं आएगा, हमारी मुआशी तरक्की नहीं हो सकती। बिना सियासी इस्तेहकाम माशी तरक्की को भूल जाएं। मजीद आजाद साहब और इफ्तिखार साहब का पॉइंट ऑफ व्यू इस ब्रेक के बाद।
پروگرام کے آخری حصے میں خوش آمدید. سیاسی استحکام کے بغیر معیشت بہتری کے ٹریک پر نہیں چڑھ سکتی ہے. شہزاد صاحب ابھی ریسنٹلی کچھ اقدامات بھی لیے گئے ہیں, یہ کریک ڈاؤن وغیرہ ہوئے ہیں, یہ لانگ ٹرم ہے, دکھاوا ہے, ریزلٹ اورینٹڈ ہوں گے, مستقبل پر اثرات کیا ہوں گے, یا وقتی ہے سب نکل جائے گا, سیاسی استحکام ہوگا, کچھ سال لگیں گے تو چیزیں پٹڑی پہ آئیں گی؟ عائشہ دیکھا آپ نے ہمارے ذہن بہت اچھے پڑھنا شروع کر دیے ہیں, بغیر ہمارے بولے ہی ہر چیز سمجھ آتی ہیں. اچھا وہ میں اس پہ آتا ہوں. اچھا دیکھیں یہ جو 2.5% شرح نمو کی بات ہوئی نا پاکستان کی اکانومی کی گروتھ, اس کے اندر ہمیں ایک اور فیکٹر کو شامل کرنا چاہیے کہ آبادی کے بڑھنے کی شرح کیا ہے. یہ 1.9% کے قریب ہے پاکستان کی سالانہ, یعنی سالانہ ہم 1.9% کے حساب سے آبادی ماشاءاللہ سے ہماری بڑھتی جا رہی ہے. اور جب آپ کی جو شرح نمو ہے یعنی جو اکانومی ہے, جو معیشت ہے, وہ 2.5% کے ریٹ پہ چڑھ رہی ہے, تو اس کا مطلب ہے جو نیٹ گروتھ ہے وہ 0.6% ہے. تو اگر آپ جاننا چاہتے ہیں کہ ہم اتنے غریب کیوں رہتے ہیں, چاہے ہم جتنا مرضی آگے نکل جائیں ان ٹرمز آف 5, 6, 7%, تو اس کے اندر ایک 2% کے قریب آپ کی آبادی, آپ کا جو بڑھاوا ہوتا ہے وہ کھا جاتی ہے. ایک بات. دوسری بات, جو اکانومی میں خرابی آتی ہے نا اکانومی کے اندر, وہ 2 چیزوں سے آتی ہے, 2-3 زیادہ بھی ہوں گی لیکن 2 بڑی چیزیں. ایک انتظامی فیلیئرز اور دوسرے اسٹرکچرل ریفارم, یعنی جو ریفارم ہونے چاہیے وہ نہیں کیے. جیسے ٹیکس کا ریفارم نہیں ہے, جیسے کہ ہماری جو ہم نے دینی ہوتی ہیں ترغیبات کہ فلانی انڈسٹری کو اٹھایا جائے, ایکسپورٹ کی طرف دھیان کیا جائے, وہ چیزیں نہیں ہوتی. تو یہ 2 قسم کی چیزیں ہوتی ہیں. اب صرف آپ نے انتظامی معاملات کے اوپر کچھ ایکشن دیکھا جو کہ جس کا آپ نے ذکر کیا کہ کہیں ڈالر کو روکا گیا, کہیں ان کے اوپر جا کے پکڑا گیا ان کو جو لوگ اس میں غیر قانونی کام کر رہے تھے, اسمگلنگ کو روکا گیا. اچھا پھر اس کے بعد بجلی کے اوپر بیچارے لوگ بہت پریشان ہیں, لیکن وہ جتنا ہم پہ قرض چڑھ چکا ہے, جتنا یہ سرکولر ڈیٹ ہے, جتنا ہمارا گردشی قرضہ ہے, اس کو کم کرنے کے لیے جہاں پہ ممکن تھا انہوں نے اس کے اندر بھی IMF کی مرضی. تو IMF کو لگا کہ کچھ ہلچل ہے, کچھ ہو رہا ہے یہاں پہ, اور یہ ہلچل جو ہو رہی ہے اور جو ہو رہا ہے اس سے لگتا ہے کہ شاید اگلے 6 مہینے بھی ان کے ٹھیک گزر جائیں گے. یاد رکھیں IMF کا اصل میں جو ہمارا جو اسٹینڈ بائی ایگریمنٹ ہے یہ مارچ تک ہے, یعنی اب جو فروری, جب بھی یہ بیٹھیں گے, فروری میں بیٹھیں گے, نومبر میں غالباً بیٹھنا ہے انہوں نے, تو وہ اگلے مارچ تک کا جو ہمارا ان کے ساتھ ہے اس کے اندر وہ ہمیں اتنے 700 ملین کے قریب ہے, جتنا بھی 1 بلین دینا ہے وہ ہمیں دے دیں گے کہ ٹھیک ہے جی آپ ہم دیتے ہیں, کیونکہ آپ لوگوں نے ایفرٹ بہت کی ہے. لیکن اس کو سسٹین کرنا, آگے چلانا, اور یہ تو کوئی بات بھی نہیں ہے نا, یہ تو صرف اپنا سر پانی سے اونچا رکھنے والی بات ہے. اصل جب گروتھ آئے گی جب ہم اکانومی کے اندر وہ چیزیں تبدیل کریں گے جن کی ضرورت ہے, اور اس کا اشارہ میرے خیال میں بہت بہتر ابصار صاحب نے بھی اور زیگم نے بھی جس کا ذکر کیا. میرا خیال ہے ٹیکس فار ایگزامپل, ہمارا محصولات بہت کم ہوتی ہیں, ہمارے اخراجات بہت زیادہ ہیں, ہم کنزیومر سوسائٹی زیادہ ہے, اکانومی زیادہ ہے, ہم پروڈکشن اکانومی نہیں ہے. ان کی موٹی موٹی چیزوں کی طرف دھیان دینے کے بعد جب ہم اس طرف کو نکلیں گے, اور یاد رکھیں پچھلی بار جب 2017 تک جب نواز شریف صاحب تھے نہ ایکسپورٹس بہت بہتر ہوئی تھی بلکہ کم ہو گئی تھی, اور سملرلی جو ہمارا یہ جو ہے لارج مینوفیکچرنگ انٹرپرائز جسے کہتے ہیں, LSC کہتے ہیں, کیا کہتے ہیں, وہ جو بڑی انڈسٹری جسے کہتے ہیں, اس میں گروتھ افیکٹولی اچھی نہیں ہوئی تھی. تو یہ وہ چیزیں ہیں جن کی وجہ سے ہمیں اس کو تبدیل کرنا پڑے گا. تو میرا خیال ہے کہ اگر ادھر فوکس کریں ان چیزوں کی طرف تو بہتری کے معاملات ہو سکتے ہیں, بہتری کے معاملات ہو سکتے ہیں. افتخار صاحب کنکلوڈ کرتے ہوئے پوری گفتگو کو, یہاں پہ بات ہوئی کہ سیاسی استحکام یعنی اسٹیبلٹی درکار ہے. آپ کا انویسٹر بھی سوچے گا کہ میں انویسٹمنٹ لاؤں یا نہ لاؤں. اگر نمبر کنفیوژن کریٹ کریں یا ہر روز کی رپورٹس کنفیوژن کریٹ کریں, اور سیاسی استحکام نہیں تو معاشی استحکام نہیں. جہاں بات آئی کہ ریفارمز اور پالیسیز پر فوکس کرنے کی ضرورت ہے, ہم سمجھ نہیں پا رہے اب تک, کیونکہ ریفارمز کی باتیں تو ہم تقریباً 1 دہائی سے سن رہے ہیں. ہمیں کن کن سیکٹرز میں ریفارم کی ضرورت ہے, اس نام پر حکومتیں آئیں اور چلی بھی گئیں مگر ان جگہوں پہ ہمیں ریفارمز نظر نہیں آئے. کس طرح سے ممکن ہے, یہ سمجھ کیوں نہیں آ رہی ان ڈاکٹرز کو جو بار بار آپریشن تھیٹر میں پہنچا دیتے ہیں اکانومی کو؟ وہ سمجھ کیوں نہیں آ رہی, وہ چاہتے ہی نہیں ہیں. پورا کا پورا مافیا ہے حکمران, تو وہ کائے کو ٹیکس کی بات کریں گے, کائے کو ٹیکس دیں گے. وہ تو ٹیکس چوری کرنے کے ہر طریقے کو استعمال کریں گے, اختیار بھی ان کے پاس اور پیسہ بچانا بھی ان کے کام کا حصہ. یہ ملک نہیں ٹھیک ہو سکتا, بہت مشکل ہے. جہاں پہ 1.9% آپ کی پاپولیشن ہو اور 2.5% پہ آپ خوشی کا اظہار کر رہے ہوں, اور ICU سے نکل کے آپ وارڈز کی طرف جانا شروع کر دیں, تو کیا ہوگا؟
नेट रिज़ल्ट तो वही है जो शहजाद साहब ने बता दिया, 0.6%। और ये 1.9 पर काबू पाने के लिए कुछ भी नहीं हो रहा। कोई हुकूमती पॉलिसी पिछले 10-15 साल से वाज़े तौर पे नहीं सामने आ। सर क्यों नहीं है ये तरजीह? बहुत बड़ा मामला है। ये उन लोगों से पूछे ना जो जो आपके प्रोग्रामों में शिरकत करते हैं, ज़्यादा पढ़े लिखे, मैं इतना पढ़ा लिखा नहीं हूँ। बात ये है कि सर आप ही शिरकत करते हैं। मैं तो इतना पढ़ा लिखा नहीं हूँ ना, मैं शिरकत तो करूँगा जब तरजीह क्यों ना हो सर हुकूमत और रियासत की? ये कोई छोटी मुझे बात नहीं है? पता ना भाई, मैं नहीं जानता। नहीं, रिफॉर्म्स तरजीह नहीं हो सकती किसी भी हुकूमत की? नारा तो सब लगाते हैं। रिफॉर्म है कि चोरों से पैसा निकालो, रिफॉर्म है लुटेरों से पैसा निकालो, रिफॉर्म है कि जिसने टैक्स देना है उसके गर्दन पे हाथ रख के टैक्स लो। ये नहीं कि ये लिस्ट आई है 86 लाख दुकानदार हैं, हमने उनसे टैक्स नहीं लेना क्योंकि मेरा वोटर है, तेरा वोटर है, उसका वोटर है। जब 86 लाख आदमियों से आप मामूली सा टैक्स नहीं कलेक्ट कर सकते फीकस, तो क्या बातें करते हैं आप इकॉनमी की, और क्या बातें आप करते हैं सियासी इस्तेकाम की? कौन सा सियासी इस्तेकाम? ये जो डंडे के ज़रिए आप 4 पैसे ले रहे हैं, ये डंडे वालों को आज याद आया कि ये पैसे लेने हैं? क्या डंडे वालों को नजर नहीं आ रहा था स्मगलिंग कब से हो रही है, कैसे होती है और क्यों हो रही है? वज़ीर आज़म ने ये बात कही कि किस तरीके से स्मगलिंग हो रही है। आज चीफ जस्टिस साहब ने ये कहा कि रियासत खुद मुलव्विस है स्मगलिंग और करप्शन में। रियलाइजेशन नहीं है, आप ये कह रहे हैं ना, करना नहीं चाहते सर, इतने बड़े लेवल पर रियलाइजेशन है। कोई रियलाइजेशन आज हुई है ना, तो अब हो सकता है 5 साल पहले क्यों नहीं होगी, 6 साल पहले क्यों नहीं होगी, 7 साल पहले क्यों नहीं होगी? ये बॉर्डर्स मेरे पास तो नहीं थे, इन फ्रंटियर्स पे मेरी ड्यूटी तो नहीं थी। स्मगलिंग रोकने का जो कानून है वो उस पर अमल दरामद करना मेरा जिम्मेदारी तो नहीं थी। चलें, अब हो गई। अब होगी, कितने दिनों के लिए हुई? हाँ, ये सवाल कितने दिनों के लिए हुई? ये चंद दिनों के लिए बस, ये लॉन्ग टर्म नहीं है। और एक और प्रॉब्लम आ गई हमारे पाकिस्तान में, इसको ऑप्टिक्स की गेम कहते हैं। कोई ख़राबी हो किसी महकमे की, वो महकमा एक तस्वीर छाप देता है कि देखिए हम आपकी खिदमत में हाजिर हैं, और हम लोग जो उनके हामी हैं वो तस्वीर को लिए फिरते हैं। बस वो एक तस्वीर छाप के ही अपनी जिम्मेदारियों से बड़ी जिम्मा हो जाते हैं। मुझे बताएं, जब से ये स्मगलिंग का कारोबार पर हाथ डाला गया, शुरू के दिनों में तो ऐसे लग रहा था कि हर घर में 300 अरब रुपया पड़ा हुआ है, किसी के तहखाने में 200 अरब पड़ा हुआ है, कहीं से 125 अरब पड़ा हुआ है। तफसील नहीं आई, कोई डिटेल नहीं किसी ने बताई। ऑप्टिक्स काम करके हम मुतमिन हो गए कि जनाब बहुत बड़ा काम हो रहा है, और होना चाहिए। स्मगलर्स जो हैं वो किसी के भी दोस्त नहीं हैं, ना मौजूदा हुक्मरानों के, ना माजी के हुक्मरानों के, ना आने वाले हुक्मरानों के। वो पाकिस्तान के खिलाफ हैं, वो पाकिस्तान का पैसा बाहर ले जा रहे हैं। पर वो कर नहीं सकते ना। कौन नहीं, क्या नहीं कर सकते? खुद से तो नहीं कर सकते ना। कौन नहीं कर सकते? स्मगलिंग खुद से तो नहीं हो सकती ना। नहीं, ये तो सवाल तो भाई मैंने पहले कह दिया। आप तीसरी दफ़ा करवाना चाहती हैं तो आपकी मर्जी है, मैं तीसरी दफ़ा भी यही बात कह रहा हूँ कि ये जो स्मगलिंग रोकने वाले थे, क्या आज इनको ख्याल आया? अगर आ गया, बकौल आपके आ गया, तो मैं कहता हूँ फिर इसको तसलसल से चलना चाहिए ना। ये नहीं कि कल इलेक्शन हो जाएंगे, फिर एक हुकूमत आ जाएगी, उसकी तरजीहात में ये चीज़ होगी नहीं, और कहा जाएगा कि आपको स्मगलिंग कोई इशू नहीं है। एक खुशखबरी है जी, कपास की फसल अच्छी हुई है। चलें जी, चावल की फसल अच्छी हुई है। थोड़ी सी मुझे उम्मीद है, ज़राअत पे फोकस करें, पूरा करना चाहिए। बिल्कुल ठीक है। देखें, ये जो एडिबल ऑयल के लिए जो बिल्कुल वैल्यू एडिशन, और एडिबल ऑयल के जो ट्रिलियन ऑफ रुपीस आप खरीदते हैं, आप उगाएं। ये जो आप जमीनें ले रहे हैं और जमीनें दे रहे हैं, चावल और जी ठीक जी, एक चीज कह दूं, चावल और कपास की फसल 10,000 साल पहले भी यहाँ अच्छी होती थी, लेकिन हम आगे नहीं बढ़ते ना यहाँ से। वो तो 10,000 साल पुरानी इससे पहले भी तो कह चुके हैं कि 10,000 साल पुराना तू कपड़ा दिखा। मैं पता मिस्र जी तू गल एक बार पहले भी कह चुके हैं भरा, ये गल जी हुन हुई है ना कपास की फसल, खुशकिस्मती है कि बहुत अच्छी फसल हुई है, क्योंकि हम जमीन तो छोड़ नहीं रहे कहीं भी कि वो बचेगी। जी शहजाद साहब कहिए। अच्छा, मैं कह रहा हूँ कि यहाँ इस्लामाबाद में या पिंडी में एक मॉल की तहखाने में उन्होंने कोई 20 बड़े बड़े लॉकर्स तलाश किए। उन्होंने कहा कि जब ये छापे पड़ना शुरू हुए, क्या बात, अच्छा, उन्होंने कहा कि उसके अंदर बेपनाह और इतना पैसा है कि लोग बुलाए जा रहे हैं, पता नहीं कौन काउंट नहीं हो रहे, काउंट नहीं हो रहे, मशीनें काम नहीं कर रही। और पहली रिपोर्ट आई कि पता नहीं 66 करोड़ के करीब जो है ना वो एक में से निकले, और अभी 20 और पड़े हैं। आपको ये पता है कि उस 20 के बाद जब 3-4 दिन गुजर गए कि इतना पैसा है कि वो गिना नहीं जा रहा, तो उन्होंने कहा कि जी बिल्कुल हमने सब चेक कर लिया, हमें सिर्फ 66 करोड़ मिला उसके अंदर। चलें,
तो आप अंदाजा लगा लें कि बस हमारे अंदाजे से बाहर का मामला है शहजाद साहब, लेकिन हमें इस्तेहकाम की जरूरत है और वो इमदाद और कर्जों से नहीं हो सकता। उसके लिए हमें रिफॉर्म्स, इस्लाहात और पॉलिसीज के ऊपर फोकस करने की जरूरत है। आप चारों का शुक्रिया, मुझे इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।